अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों। कुछ ऐसे मुर्दे होते हैं जो सर्दियों की रातों में अपने घर वालों को, अपने अजीजों अकारिब को मुखातिब करते हैं, यानी कि उनसे बात करने की कोशिश करते हैं। ये बात अलग है कि उनसे बात नहीं कर पाते हैं या नहीं कर सकते हैं। कोई जिंदा मुर्दे से बात नहीं कर सकता है, कोई मुर्दा किसी जिंदे से बात नहीं कर सकता है। प्यारे दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखें और आप हमारे यूट्यूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, क्योंकि हम ऐसी ही प्यारी प्यारी वीडियो आपके लिए लेकर आते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो को। लेकिन जो उसके दिल की फीलिंग है वो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी उम्मत को बताई है कि वो मुर्दा चाहता क्या है या वो मुर्दा कहता क्या है। जिस वक्त किसी इंसान का इंतकाल होता है और वो इंसान नेक होता है, उसके जनाजे को उठाया जा रहा होता है, उस वक्त भी वो मुर्दा अपने घर वालों से कुछ कहता है और वो ये कहने की कोशिश करता है कि ये लोगों, मेरे घर वालों, मुझ पर रोना बंद कर दो और अपनी आखिरत की तैयारी करो। ये वो शख्स, ये वो मरहूम कहता है जो नेक होता है, जो अल्लाह वाला होता है, जो दुनिया के अंदर रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सुन्नतों पर अमल करता है और ये कहता है, मुझे तो पता था मेरे साथ जो आने वाली मंजिलें हैं वो कैसी होंगी। मुझे ये पता था कयामत के दिन मुझे अल्लाह से सामना करना है, मुझे अल्लाह से मिलना है, मुझे कब्र में जाना है, इसीलिए मैं तैयारी करके आया। ऐ मेरे घर वालों, जिससे वो मोहब्बत करता है उनको मुखातिब करके कहता है कि ये लोगों, तुम भी अच्छे अमल करो जिससे तुम्हारी आने वाली मंजिलें हो वो तुम्हारे लिए बेहतर हो सके जैसा मेरे लिए हैं। लेकिन गुनाहगार बंदा, ऐ लोगों, मुझे कहाँ लेकर जा रहे हो? ऐ लोगों, मुझे कब्र के अंदर मत लेकर जाओ। मैंने बहुत मेहनत से इस घर को बनाया है, मुझे नहीं जाना है कब्र के अंदर। मुझे मत लेकर जाओ उस अंधेरी कोठरी के अंदर, मुझे मत डालो जाकर। वो यही कहने की कोशिश करता है, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसकी आवाज को पस्त कर दिया है, जिसकी आवाज को हम कानों से नहीं सुन सकते हैं। लेकिन रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की हदीस से जो चीजें हमको मिलती हैं उन चीजों पर हमें यकीन है, चाहे वो हमारे समझ में आए या ना आए। इसी तरह से जब कोई बंदा कब्र के अंदर होता है और वो नेक शख्स होता है, यानी कि उस पर कब्र में अजाब ना हो रहा हो, बहुत नेक इंसान है, उसके लिए कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग बन चुकी है, जन्नत की क्यारियों में से एक क्यारी बनी हुई है। क्योंकि आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया है, कब्र मोमिन के लिए जन्नत है, कब्र मोमिन के लिए जन्नत की क्यारी है, और जो मोमिन नहीं होता गुनाहगार बंदे के लिए जहन्नुम के गड्ढों में से एक गड्ढा है। तो जो नेक बंदा होता है कब्र के अंदर तो उसके घर वाले ऐसी पुरसुकून जिंदगी गुजार रहे होते हैं, दुनिया के अंदर दुनिया में लगे हुए होते हैं, दुनिया को जी रहे होते हैं। तो उस वक्त कब्र के अंदर नेक शख्स होता है, नेक बंदा अपने घर वालों को याद करता है और मुखातिब करके कहता है कि ये लोगों, अपनी दुनिया के चक्कर में अपनी आखिरत को बर्बाद मत करो, अपनी आखिरत की तैयारी में लग जाओ। और ये वही शख्स कहता है जिसको अल्लाह ने ये कुदरत दी हो, क्योंकि कुछ नेक बंदों की रूहें ऐसी होती हैं जो परिंदों के पोटों में रहती हैं, कुछ रूहें ऐसी होती हैं जिनको सुला दिया जाता है तो उनका तो मतलब ही नहीं है। लेकिन वो रूहें जो कि आजाद होती हैं, नेक लोगों की रूहें जो आजाद होती हैं, तो अल्लाह ताला जब उनके घर वालों को अमल को उन पर आईना कर दे, उनके सामने दिखा दे, तो उस वक्त वो लोग ये कहने की कोशिश करते हैं कि ऐ मेरे घर वालों, ऐ मुझसे मोहब्बत करने वालों, ऐ मेरे अजीजो अकारिब। क्योंकि उसको उस वक्त भी अपने घर वालों की फिक्र होती है, वो इसी फिक्र में दुनिया से जाता है, तो कब्र में भी उसको कहीं ना कहीं ये रहता है जो हमारे घर वाले हैं वो कब्र में और आखिरत में हमारे साथ रहें, क्योंकि उसे दुनिया में फिक्र थी और उसकी यही कोशिश रहती है। लेकिन इस चीज की फिक्र नहीं होती है, क्योंकि उसका जो अमल है उसे उसकी फिक्र है, क्योंकि उस बारे में उस इंसान से ही पूछा जाएगा, उससे तुम्हारे बारे में नहीं पूछा जाएगा। लेकिन इतना जरूर पूछा जाएगा, तूने
انہیں بتایا تھا یا نہیں بتایا تھا، یہ انسان کی ذمہ داری ہے کہ اگر گھر میں کوئی مین شخص ہے تو اس کی یہ ذمہ داری ہے وہ اپنی بیوی بچوں کو بتائے۔ ماں کی ذمہ داری ہے بچوں کو بتانا، باپ کی ذمہ داری ہے کہ وہ اپنی پوری فیملی کو لے کر چلے، شوہر کی ذمہ داری ہے بیوی کو بتائے تو اس کی جو گرفت ہوگی، لیکن مرنے کے بعد اس کی گرفت نہیں ہوگی کہ تم اس کے بارے میں کیوں سوچ نہیں رہے ہو یا وہ تمہارے لیے دعائیں کر رہا ہو، تو ایسا نہیں ہے۔ فی الحال یہ ہے کہ ہم لوگوں کو چاہیے ہمارے جو مرحومین ہیں، جو نیک لوگ ہیں، جو قبروں کے اندر ہیں، اگر ہم ان کو ٹھنڈک پہنچانا چاہتے ہیں تو ہمیں چاہیے کہ ہم نیک عمل کریں، کیونکہ گھر والے جب کوئی نیک عمل کرتے ہیں تو کبھی کبھی ان عمل کو اس کے سامنے آئینہ کیا جاتا ہے تو وہ بڑا خوش ہوتا ہے، اپنی فیملی سے بڑا خوش ہوتا ہے، کیونکہ اس کے سامنے دنیا کچھ نہیں ہوتی ہے۔ آقا علیہ السلام نے اس دنیا کے بارے میں فرمایا، ایک مرتبہ آقا علیہ السلام صحابہ اکرام کے ساتھ کہیں جا رہے تھے تو آپ نے ایک مرا ہوا بکری کا بچہ دیکھا۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا، کیا اس بکری کے بچے کی اس کے مالک کی نظر میں کوئی ویلیو ہے؟ ایک کوڑے پر یہ بکری کا بچہ پڑا ہوا ہے، اس پر کیڑے پڑ رہے ہیں، اس کے مالک کی نظر میں اس بکری کے بچے کی کوئی ویلیو ہے؟ تو حضرت ابو ہریرہ نے فرمایا، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، اس کی کوئی ویلیو نہیں ہے۔ تو آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ کی نظر میں ایسے ہی دنیا ہے، اللہ کی نظر میں اس دنیا کی کوئی ویلیو نہیں ہے، آخرت کی ویلیو ہے، کیونکہ اللہ نے آخرت کو اپنے نیک بندوں کے لیے سجا کر رکھا ہے، جنت کو سجا کر رکھا ہے، وہاں اللہ تعالیٰ تمہاری مہمان نوازی کرے گا، تو اس لیے ہمیں وہاں کی تیاری کرنی چاہیے۔ حضرت مولا علی فرماتے ہیں، انا سنام، پوری دنیا سو رہی ہے، جتنے بھی لوگ سو رہے ہیں سب خواب دیکھ رہے ہیں، جب موت آتی ہے تب ان کی آنکھ کھل جاتی ہے، جو وہ کہتا ہے میں تو خواب دیکھ رہا تھا میرا گھر ہے، میں خواب دیکھ رہا تھا میری بیوی بچے ہیں، میں تو خواب دیکھ رہا تھا میری ایک دنیا ہے، لیکن ہائے کچھ نہیں ہے، یہ قبر ہے، اصلی زندگی میں نے جو نمازیں پڑھی تھی، میں نے جو نیکی کی تھی، بس اس کے سوا کچھ نہیں ہے، وہ سب ایک خواب تھا جو میں دنیا کے اندر دیکھ رہا تھا۔ تو اسی لیے ہم کو چاہیے کہ ایسے عمل کریں تاکہ موت کے وقت ہمیں پچھتاوا نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو نیک عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور پیارے آقا کی پیاری پیاری سنتوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو دوستو، امید ہے آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے دوست احباب کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی ویڈیو ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے HK نیٹ ورک چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ اللہ حافظ۔